बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे कि क्या रूहानियत में लताइफ को बेदार करना ज़रूरी है या नहीं। तो जो भी मुझे सुन रहे हैं उन सब से गुजारिश है कि गौर से सुनिएगा, क्योंकि ये बड़ी बारीक सी बातें होती हैं और अगर कोई जल्दी जल्दी में इसको सुनता है तो स्किप करता है तो प्रॉब्लम हो जाता है और बात वाज़ेह नहीं होती। तो हम बात कर रहे हैं कि रूहानियत में लताइफ को बेदार करना ज़रूरी है कि नहीं। इसको समझने के लिए पहले तो ये समझना है कि लताइफ होते क्या हैं। जी जनाब, ये जो लताइफ है ये रूहानी ऑर्गन्स हैं। जैसे जिस्मानी ऑर्गन होते हैं तो ये रूहानी ऑर्गन्स हैं। ये इमेजिन किया हुआ है। सिर्फ रूहानियत में अपने आप को स्ट्रॉन्ग करने के लिए हमारे जो बुजुर्गान दीन हैं, हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं, रूहानियत के जो माहिर गुजरे हैं, उन्होंने एक सपोज करके एक ऑर्गन्स बनाए। और ये सिर्फ इस्लामिक मिस्टिसिज्म, मतलब इस्लाम में ऐसा नहीं है, हिंदुज़म में भी चक्रास हैं। ये हज़ारों सालों से इन पे काम हो रहा है। और असल देखिए, क्लियर मैं एक बात बताऊं कि इनका जो असल मकसद तो यही है कि अपने आप को, अपने बिहेवियर्स को अच्छा करें ताकि हम मुआशरे के एक सही तरीके से मेंबर बन पाएं। तो ये रूहानी ऑर्गन्स हैं। जैसे जिस्म के मुख्तलिफ ऑर्गन्स होते हैं, हार्ट, किडनी, लिवर, ये लंग्स, ये सारे आपके ऑर्गन्स हैं। इनका अपना अपना काम है। और मज़े की बात यह है कि अगर इन ऑर्गन्स, जो भी ऑर्गन्स इंसान के जिस्म में मौजूद है, एक भी ख़राब हो जाए तो क्या होगा? डिस्टर्ब, इंसान बीमार पड़ जाएगा। चाहे दिल कितना भी आपका पावरफुल हो, अगर आपका लिवर ख़त्म हो गया तो बात ख़त्म हो गई। लिवर पावरफुल है, लंग्स ने काम करना छोड़ दिया तो बात ख़त्म हो गई। तो हर ऑर्गन्स का सेहतमंद होना शर्त है एक सेहतमंद जिस्म के लिए। बिल्कुल उसी तरह ये जो लताइफ हैं, सारे लताइफ का सेहतमंद होना, बेदार होना रूहानियत में शर्त है कि ये, इसमें रूहानी बीमारी नहीं होगी। अब इनको बुजुर्गों ने एक मखसूस तादाद दी है, उसके बाद उनकी लोकेशन है, उनके बाद उनसे मुंसलिक कलर है और उनको बेदार करने का तरीका है। देखिए कितना काम किया है। हमारे जो बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं उनको सलाम पेश करता हूँ। बड़ी मेहनत करके यहाँ तक बात पहुँची है। लेकिन हम क्या करते हैं? हम सुनते भी नहीं बात को, हम तो समझने की भी कोशिश नहीं करते। आप और हम बड़े खुश नसीब हैं कि हमें चीज़ें पकी पकाई दस्तरखान पे मिली हैं। लेकिन हाय अफसोस, सद अफसोस कि हम कोशिश भी नहीं करते उनको समझने की। अमल तो बहुत दूर की चीज़ है, लेकिन हम समझते भी नहीं हैं। तो मैं हाथ जोड़ के अपील कर रहा हूँ आपको कि खुदारा समझें बात को। ये चैनल आपके लिए मैंने सिर्फ इसलिए बनाया ताकि चीज़ों को पहले समझें तो सही। तो ये लताइफ और कुछ भी नहीं, सिर्फ एक रूहानी ऑर्गन्स हैं। अब ये कितने हैं
ان کو لطائف سطح بھی کہا جاتا ہے، مطلب 6 لطائف. تو میں 6 کی پہلے بات کرتا ہوں. کوئی تو 7 کہتا ہے، کوئی 11، مطلب ہم جو نارملی 6 چلتے ہیں اس پہ بات کر رہے ہوتے ہیں، یا 7 چکراس بھی بتایا جاتا ہے. پہلے لطیفہ نفس، اس کے بعد لطیفہ قلب، اس کے بعد لطیفہ روح، لطیفہ خفی، لطیفہ اخفا، لطیفہ سرن، لطیفہ انا. اب ان سب کی اپنی اپنی لوکیشن ہے. کوئی ہارٹ کی جگہ پہ ہے، کوئی سینے میں، 5 سینے میں ہے، ایک ناف پہ ہے، ایک تھرڈ آئی کی جگہ پہ ہے. تو یہ لطائف ہیں. اب ان کے کلرز ہے، کوئی یلو ہے، کسی کا گرین، ریڈ، وائٹ. تو یہ مختلف کلرز ہیں. اب ان کو الگ الگ طریقوں سے ایکٹیو کیا جاتا ہے، بیدار کیا جاتا ہے. تو روحانیت میں بڑا ضروری ہے، کیونکہ یہ ساری چیزیں تو اہمیت رکھتی ہیں نا. ہم کیسے اپنے آپ کو بہتر کر پائیں گے؟ وہ کون سا ایسا طریقہ ہے جس سے ہم اپنے آپ کو بہتر کریں؟ تو یہ ایک بہانے ہوتے ہیں. ہمارے جو بزرگ گزرے ہیں یہ بڑے ہوشیار تھے. انہوں نے یہ چھوٹی چھوٹی باتیں کریٹ کر کے، ڈسکور کر کے بہانے بنائے ہیں تاکہ لوگ چیزوں کو سمجھیں، اس پہ عمل کریں. ایسا نہیں ہے کہ روحانیت کوئی حلوہ ہے تو آپ نے کہا اور آپ نے کھا لیا. اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، اس کے لیے اپنے آپ کو، اپنے کردار کو بنانا پڑتا ہے. اصل بات ہے کردار کی. ایک بندہ جھوٹ بولے، لالچ کرے، دوسروں کے مال کا حصہ کھائے، اس کے اندر غصہ، نفرت بڑھا ہوا، اور کہے کہ مجھے روحانیت ملے، یہ ممکن نہیں ہے. روحانیت حاصل کرنے کے لیے آپ کو اپنے کردار پہ کام کرنا ہے، سچ بولنا ہے، لوگوں کا حق ان کو دینا ہے، لوگوں کو عزت دینی ہے. ان ساری چیزوں کا، یہ لطائف اصل میں ان ساری چیزوں پہ کام کرنے کا نام ہے. امید کرتا ہوں آپ بات واضح ہو گئی ہوگی. اس پہ میں نے بہت سارے ویڈیوز بنائے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ڈیٹیل میں لطائف کو سمجھیں تو آپ مجھے کمنٹ کریں. انشاءاللہ ہم ایک ایک لطائف پہ ڈیٹیل میں بات بھی کریں گے، اور کر بھی چکے ہیں. لیکن پھر بھی ہم انہی چیزوں کو ریپیٹ کریں گے تاکہ چیزیں اور بھی واضح ہو جائیں، اور میرے جو سبسکرائبر ہیں، مجھے جو سنتے ہیں، مانتے ہیں، وہ زیادہ ان چیزوں میں پختہ ہو جائیں، تاکہ وہ کہیں پہ بھی کوئی بھی بات ہو رہی ہو کسی محفل میں، تو وہ خود کو کسی سے، اپنے آپ کو پیچھے نہ سمجھے.